बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहली खबर आपके सामने जो फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर के रिटायरमेंट के हवाले से रखेंगे। दूसरी खबर आपके सामने जो उससे रिलेटेड है वो राना सनाउल्लाह ने आज मीडिया से गुफ्तगू की। उन्होंने आज ये इस बात को क्लियर किया कि जनरल आसिम मुनीर को मजीद ओहदे पर तैनात रहेगा या उनकी रिटायरमेंट हो जाएंगे। गालिबन 3 महीने से कम रह गए उनके रिटायरमेंट में जो मौजूदा आर्मी चीफ है फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर। दूसरी खबर असद कैसर के हवाले से कि उन्होंने भी अपनी असम्बली के बाहर मीडिया से और मतीउल्लाह जान से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने क्या कहा है आर्मी चीफ के हवाले से वो भी आपके सामने रखेंगे। सबसे और टेलीनॉर जो कंपनी है उसको कितने का नुकसान या फ़ायदा हुआ उसके हवाले से भी आपके सामने खबर रखेंगे। सबसे पहली खबर जो आपके सामने इंतहाई अहम रखेंगे वो ये है कि जो अब 3 महीने से गालिबन कम रह गया आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के रिटायरमेंट में, तो सोशल मीडिया पर तरह तरह की खबरें गर्दिश कर रही है जो आर्मी चीफ से रिटायरमेंट से लेकर। कोई कहते हैं कि इनको एक्सटेंशन मिल जाएगी, कोई कहता है कि इनको एक्सटेंशन नहीं मिलेगी। तो अब जो हुकूमती उज़रा है, जो मैंने आपको जिस तरह के पिछले व्लॉग में बताया था कि जो राना सनाउल्लाह है उन्होंने मोहम्मद मालिक के शो में उन्होंने कहा था कि हम जो फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर है उनको जो है ना ओहदे पर मजीद रहने देंगे और उनको एक्सटेंशन देंगे। उस हवाले से काफ़ी जो है ना लोगों ने उनको उनकी उसकी बात को सुन को जो है ना काफ़ी लोगों को, तो कुछ लोगों को बुरा लगा तो कुछ लोगों को अच्छा लगा। तो जो इमरान खान के हवाले से जो उन्होंने कहा है दूसरी जानिब के मोहम्मद मालिक के शो में राना सनाउल्लाह कहते हैं कि अगर ऐसे हालात हो गए तो हमें जो मौजूदा आर्मी चीफ है उनके एक्सटेंशन को जो है ना बढ़ाना होगा और कम से कम 5 साल उसको मुद्दत मुलाजमत करनी पड़ेगी। याद रहे कि इससे पहले बाजवा गालिबन 3 साल वो रहे और इनका जो है ना 5 साल का प्लान है। तो इस पर काफ़ी लोगों ने जो है ना उनको तनकीद का भी निशाना बनाया राना सनाउल्लाह को, और जो है ना काफ़ी जो है ना उस प्रोग्राम को देखा गया है। तो जो अब जो खबरें सामने आ रही है वो ये है कि जनरल आसिम मुनीर तो इस चीज़ की कोई तरदीद नहीं की, ना वो करेंगे, लेकिन जो ज़राए से जो रिपोर्ट हो रही है वो खबर वो कहते हैं कि जनरल आसिम मुनीर को अब एक्सटेंशन दी जा सकती है, वो भी 5 साल की। इससे पहले अगर मेरा इमरान खान की बात करें, जैसे मैंने आपको पिछली दफ़ा भी बताया था कि इमरान खान इस चीज़ के मुखालिफ है कि किसी भी जो गवर्नमेंट के जो है ना मुलाजिम है उनकी जो है ना जो ऐसे बड़े ओहदे पर हो, चाहे वो चीफ जस्टिस हो, चाहे आर्मी चीफ हो, चाहे कोई भी ऐसे ओहदे पर हो, तो उनकी जो है ना जो मुद्दत मुलाजमत है उसमें तोसी नहीं करनी चाहिए, ताकि नए लोग आए वो भी जो है ना उनको भी कुछ सीखने को मिले और मुल्क की खिदमत करे। तो ये इमरान खान अपने पॉइंट रख चुके हैं कि किसी को अब एक्सटेंशन के मुखालिफ हैं। दूसरी जानिब उन्होंने जो राना सनाउल्लाह की खबर आपके सामने रखेंगे और असद कैसर की रखेंगे जो आर्मी चीफ के हवाले से उन्होंने किया, वो आपके सामने अब रखेंगे। सहाफ़ी ने राना सनाउल्लाह से सवाल किया है कि मुस्लिम लीग नून कहती है कि मुस्लिम लीग नून के नवाज शरीफ कहते हैं कि हम किसी भी आर्मी चीफ को एक्सटेंशन नहीं देते। जनरल बाजवा के बारे में मरीम नवाज ने कहा था, मैं एक्सटेंशन कहते हैं कि मरीम नवाज ने कहा था कि ये एक्सटेंशन गुनाह है और मैं गुनाह में शामिल नहीं होती। ये मरीम नवाज ने जो नवाज शरीफ है अपने वालिद उनको कहा था कि मैं इस गुनाह में शामिल नहीं हो रही। दूसरी जानिब सहाफ़ी के सवाल पे कहा गया कि ये जो तसलसल है ये इन्होंने जारी रखा और जो आर्मी चीफ है उनको एक्सटेंशन दी। इसके इसके सबसे बड़ी जो वकालत जो उन्होंने की है वो मरीम नवाज ने की है कि अब जो है ना, मतलब अब जैसे पिछली दफ़ा उन्होंने कहा था कि मैं इस गुनाह में शामिल नहीं हो रही, अब उन्होंने वकालत की है कि एक्सटेंशन मिलना चाहिए। ये तो तसलसल है, गालिबन इन्होंने ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया था कि तसलसल है, अब ये जो है ना मिलना चाहिए सबको एक एक करके। ये सवाल किया गया राना सनाउल्लाह से कि अब आने वाले दिनों में, इससे पहले कि अगर याद रखें कि जो सवाल किया गया वो तो एक खैर इंतहाई आम सवाल किया जिस पर जवाब तो सब लोगों और पूरी दुनिया को मिल गया कि आने वाले दिनों में जो फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर ही रहेंगे और अपने ओहदे पर तैनात रहेंगे और उनके रिटायरमेंट के बाद उनको एक्सटेंशन दी जाएगी गालिबन 5 साल की। अब देखते हैं कि आने वाले दिनों में उनके जो है ना एक्सटेंशन होती है या नहीं। दूसरी, अगर हम आपके पीटीआई के हवाले से अगर हम आपको उनकी पीटीआई की राय दें तो पीटीआई का तो राय इमरान खान की तो मैं आपको दे चुका हूँ। दूसरी, जो असद कैसर ने आज असम्बली के बाहर जो है मीडिया से गुफ्तगू की वो आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूँ। असद कैसर ने जो सहाफ़ी है मतीउल्लाह जान के साथ उन्होंने गुफ्तगू की जिसमें कहते हैं कि आर्मी चीफ के 5 साल की मुद्दत मुलाजमत में किसी सूरत भी तोसी नहीं करना चाहते। हम इस सिस्टम को नहीं मानते और हम सारी उम्र इनको नहीं मानेंगे। होने वाले तमाम फैसलों को मुस्तरद करते हैं जो आर्मी चीफ के हवाले से, और जो भी इनके जो फैसले हैं उनको मुस्तरद करते हैं जो ना इस मुल्क में आइन है ना कानून है पाकिस्तान में। ऐसा कहा है मतीउल्लाह जान के साथ गुफ्तगू करते हुए असद कैसर का कि हम किसी भी जो ना किसी चीज़ का कोई हिस्सा नहीं बनेंगे, ना इनके एक्सटेंशन के हवाले से, ना किसी चीज़ पर हम इनके साथ मुशावरत या इनके जो है ना फैसले नहीं मानेंगे। अब देखते हैं कि आने वाले दिनों में पीटीआई अपनी क्या स्ट्रेटेजी अपनाती है या
مزید وہ کیا کرتے ہیں کہ آرمی چیف کے ایکسٹینشن کے حوالے سے، اس سے پہلے آرمی چیف کا جو ایکسٹینشن کے حوالے سے جو انہوں نے باجوہ کو دیا تھا، اس سے پہلے بھی جو ہے عمران خان اس چیز کا اقرار کر چکا ہے کہ میں نے بہت بڑی غلطی کی جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن دیتے ہوئے۔ دوسری جانب ایمل ولی نے اسمبلی سے کے باہر میڈیا سے گفتگو کی، جس میں انہوں نے بھی جو ہے نا کافی جو ہے نا آرمی چیف کے حوالے سے انہوں نے بھی بات کی، بڑی اچھی بات ہے کہ وہ بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ وہ کہتے ہیں کہ میرے جو ایمل ولی کہتے ہیں کہ میری میٹنگ میں کوئی ایسا فیصلہ نہیں ہوا ہے کہ آرمی چیف کے ملازمت کا فیصلہ ہم سب کے سامنے یوں ہی باتیں چلتی ہے کہ باتیں چل رہی تھی کہ 3 سے 5 سال ہو سکتی ہے، اب کچھ نہیں ہو سکتا، ہر انسان کو الٹرنیٹ ہوتا ہے، ادارے فرد واحد نہیں چلتی ہے۔ ایمل ولی خان نے میڈیا سے گفتگو کی ہے، انہوں نے بھی اب یاد رہے کہ آرمی چیف جنرل عاصم جو جنرل باجوہ تھے ان کے حوالے سے انہوں نے جو ہے نا گفتگو کی، جس کو مطیع اللہ جان نے ان کو گھیرا اور ان سے سوالات کیے، کافی ان کو سوالات بھی مطیع اللہ جان کے برے بھی لگے، لیکن اگر ایک ویڈیو اگر ان کے دیکھا جائے، مطیع اللہ جان نے ان کی جو ان سے سوالات کیے، اگر وہ دیکھا جائے تو آپ کو خود اس چیز کا جو ہے نا پتہ چل جائے کہ ایمل ولی خان کس طریقے سے جو ہے نا جھوٹ بولتا ہے، جھوٹ اس طریقے سے بولتا ہے کہ کہتا ہے کہ میں ایکسٹینشن میں یا کسی بھی چیز میں حصے دار نہیں ہوں۔ تو اس کو جو ہے نا سوال جواب کر کے مطیع اللہ جان نے اس کو گھیرا کہ آپ پارلیمنٹ گئے، آپ نے ووٹ تو دیا ہوگا، تو کافی ان کو ساتھ ایسی باتیں کی کہ ان کو پوری طریقے سے گھیرنے کی کوشش کی، لیکن ان کو جو ہے نا اپنے مسئلوں سے نکالتے رہے خود کو۔ یاد رہے کہ جو اس سے پہلے جو جنرل باجوہ کے دور میں جب اس کا اور مطیع اللہ جان کا سامنا ہوا تو ان کو کافی جو ہے نا اچھی انٹرویو ہوئی ان کے، اور کافی جو ہے نا ایمل ولی خان کو اس انٹرویو میں دھویا، وہ کافی دنوں تک وہ انٹرویو چل رہی تھی، اور جس پر بہت زیادہ جو ہے نا ایمل ولی خان کی بےعزتی ہوئی تھی اس انٹرویو سے، تو وہ بات اپنی بات سے مکرتے تھے کہ میں نے ایکسٹینشن کے حوالے سے کوئی جو ہے نا ان کو جو ہے نا ووٹ نہیں دیا ہے، جو غالباً ووٹنگ کا ہوتا ہے کہ جنرل باجوہ کو جو ہے نا میں نے ووٹ نہیں دیا اور میں نے سپورٹ کیا ہے، نہ غالباً کوئی آئین کے حوالے سے بھی جو ہے نا انہوں نے کوئی جو ہے نا میں نے ووٹ نہیں دیا، کوئی قرارداد پاس ہو رہی تھی ان کے حوالے سے بھی کافی سخت سوالات کیے گئے، جو انہوں نے مطیع اللہ جان نے ان کو سوالات کر کے پسپا کر دیا تھا۔ تو دوسری جانب اب یہ جو فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر کے حوالے سے بھی ان سے جو ہے نا سوال کیا گیا، تو یہ کہتے ہیں کہ میری میٹنگ میں ایسا کوئی فیصلہ نہیں ہوا۔ یاد رہے کہ ان کو ایکسٹینشن جب آرمی چیف فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر کے حوالے سے جب ان کو ایکسٹینشن مل جائے گی، سب کچھ ہو جائے گا، ان کا فیصلہ ہوگا، حکومت ان کو کہے گی کہ اگر آپ ہمارے ساتھ دو گے تو آپ کو بہت اچھا ہو جائے گا اور کافی جو ہے نا تمہیں آگے بھی فائدہ ہوگا۔ اگر یہ ایکسٹینشن اگر آرمی چیف عاصم منیر کو اگر ایکسٹینشن ملنے کے بعد بھی جو ان کا تو خیر وہی ہوگا سب سے سسٹم، لیکن یہ جب ووٹ اس کو کر دیں گے بعد میں خود جو ہے نا پچھتاتے ہیں کہ آپ نے حکومت نے ہمارے ساتھ دھوکہ کیا اور جو ہمارے مطالبات تھے ان کو نہ مانے حکومت نے، جو انہوں نے کہا تھا کہ ہمارے جو بھی قرارداد ہوتے اس میں ووٹ ہمیں دو، تو ہم چاہے آرمی چیف کے حوالے سے ہو چاہے اور بھی کوئی اسمبلی میں نیشنل اسمبلی میں کوئی ریزولیشن یا کوئی بل پاس کرنا ہو تو اس میں ہماری مدد کرنے کے بعد، جیسے مولانا فضل الرحمان کے ساتھ بھی یہ لوگ موجودہ حکومت ایسی کرتی ہے، پہلے ان کو استعمال کرتی ہے بعد میں ان کو چھوڑ دیتی ہے، اور ایمل ولی خان کے ساتھ بھی جو ہے نا جنرل باجوہ کے دور میں ایسے ہی ہوا۔ غالباً وہ جنرل باجوہ کے دور میں نہیں تھا، کوئی جو 27ویں ترامیم پاس ہو رہی تھی تو اس میں جو ہے نا ان سے کافی جو ہے نا سخت سوالات کیے گئے۔ اگلی خبر آپ کے سامنے ٹیلینور کمپنی کے حوالے سے رکھیں گے، اور جو غالباً اب کہا جا رہا ہے کہ